अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हर्बलिस्ट हकीम मोहम्मद सिद्दीक आपको अपने चैनल में हिकमत लाइब्रेरी में वेलकम करता है। व्यूअर्स, आज की हमारी वीडियो, आज का हमारा नुस्खा टॉन्सिल्स का इलाज है। आज की वीडियो के अंदर हम गले की गिल्टियों का देसी इलाज डिस्कस करेंगे। व्यूअर्स, आप लोग जानते हैं कि बहुत सारे लोग जो है वो गले की गिल्टियों यानी कि टॉन्सिल्स की बीमारी में मुब्तला हैं। तो आज इंशाअल्लाह अज़ीज़ मैं आपको गले की गिल्टियों का एक आसान टोटका कह लें या आप जो है वो आसान नुस्खा कह लें, आपको बताऊंगा। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप इसको अप्लाई कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। व्यूअर्स, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, चलते हैं अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले आपकी खिदमत में एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलते हैं व्यूअर्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जी व्यूअर्स, तो हम अपनी वीडियो की तरफ आ चुके हैं। व्यूअर्स, आज के हमारे नुस्खा के अज्जा आपके सामने मौजूद हैं। तो व्यूअर्स, याद रहे कि आज की हमारी बीमारी टॉन्सिल्स का देसी इलाज है। आज की वीडियो के अंदर हमने डिस्कस करना है कि कैसे हम जो है वो टॉन्सिल्स का, गले की गिल्टियों का देसी इलाज कर सकते हैं। तो व्यूअर्स, पहले डिस्कस कर लेते हैं कि इसके असबाब क्या हैं, कौन सी ऐसी वजह है जिसकी वजह से टॉन्सिल्स की बीमारी लाहिक होती है, और फिर जो है वो बाद में मैं इसकी अलामात आपको बताता हूँ, और फिर जो है वो आपको आज का आसान नुस्खा बताता हूँ टॉन्सिल्स का। तो व्यूअर्स, चलते हैं इसके असबाब को शुरू करते हैं। व्यूअर्स, गले के शुरू में दोनों तरफ गोश्त की एक एक गांठ होती है जो कि लसीका गदूद ही की तरह होती है, जिसे टॉन्सिल कहा जाता है। व्यूअर्स, टॉन्सिल बढ़ने की बहुत सारी जो है वो वजूहात हैं, उनमें से जैसे मैदा, चावल, आलू, चीनी। व्यूअर्स, ये जितनी भी चीज़ें हैं, इन चीज़ों का ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल जो है वो टॉन्सिल्स की बीमारी को जन्म देता है। व्यूअर्स, इसी तरह ज़्यादा ठंडी चीज़ों का इस्तेमाल, ज़्यादा तुर्श चीज़ों का इस्तेमाल भी जो है वो गले की गिल्टियों की बीमारी को जन्म देता है। व्यूअर्स, इसी तरह जो है वो ये जितनी भी चीज़ें हैं जिनका मैंने जिक्र किया है, ये तमाम चीज़ें मैदा में जाकर तेज़ाबियत पैदा करती हैं, जिससे कब्ज़ की शिकायत बढ़ जाती है। और इसकी असबाब में से एक सबब ये भी है कि सर्दी लगने की वजह से टॉन्सिल्स जो है वो बढ़ जाते हैं। खून की ज़्यादती की वजह से भी बाज़ुकात टॉन्सिल्स जो है वो पैदा होते हैं। व्यूअर्स, बाज़ुकात जो है वो गर्म मौसम का अचानक जो है वो ठंडा मौसम में तब्दील हो जाना, या गर्म मौसम का अचानक ठंडे मौसम में चला जाना भी जो है वो गले की गिल्टियों की बीमारियों को जन्म देता है। व्यूअर्स, गर्मी का बुखार, आलूदा माहौल में रहना भी टॉन्सिल्स का बायस बन सकता है। इसी तरह व्यूअर्स, जो आज का सबसे बड़ा सबब है टॉन्सिल्स का, वो है गैर मयारी अशिया। व्यूअर्स, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनका खालिस मिलना काफ़ी मुश्किल है, जैसे कि दूध, और इसके अलावा और भी मुतअद्दिद चीज़ें हैं जो कि केमिकल वाली मिलती हैं, तो इनकी वजह से भी टॉन्सिल्स की बीमारी लाहिक हो जाती है। तो व्यूअर्स, इस बीमारी के मुतअद्दिद अलामात हैं। इस बीमारी के बायस गले में दर्द होता है, गले में जो है वो सूजन पैदा हो जाती है, और व्यूअर्स, सांस जो है वो बदबूदार आता है, ज़ुबान पर मैल जमा हो जाती है। व्यूअर्स, सर दर्द शुरू हो जाता है, गर्दन की दोनों साइड लसीका गदूद का बढ़ जाना, और इनको दबाने से बहुत शदीद किस्म का व्यूअर्स दर्द होता है। सांस लेने में भी जो है वो तकलीफ़ होती है। व्यूअर्स, आवाज़ बैठ जाती है। इस बीमारी की वजह से बेचैनी सी जिस्म में आ जाती है, सुस्ती वगैरह हो जाती है। बीमारी लगते ही व्यूअर्स, सर्दी लग के जो है वो बुखार हो जाता है। गर्दन में इतना शदीद किस्म का दर्द होता है कि वहाँ पे आदमी जो है वो हाथ भी नहीं लगा सकता। व्यूअर्स, बाज़ औक़ात तो ये मर्ज़ इतनी शदीद होती है कि खाना खाना तो दूर की बात, लुआब भी जो है वो नीचे आदमी से जो है वो नहीं ले जाया जा सकता। तो व्यूअर्स, ये इसकी असबाब थे जो आपने समाअत फरमा लिए, इसकी अलामात को भी आपने जो है वो समाअत फरमा लिया। अब व्यूअर्स, मैं आज आपको इसका एक आसान सा घरेलू टोटका जो है वो बताता हूँ। व्यूअर्स, आप इसको अप्लाई करें, इंशाअल्लाह अज़ीज़ चंद दिनों का इस्तेमाल आपको टॉन्सिल्स जैसी मुज़िमर से निजात दिला सकता है। तो व्यूअर्स, चलते हैं, हम शुरू करते हैं। तो व्यूअर्स, सबसे पहले जो चीज़ हमारे नुस्खा के जुज़ है वो है अजवैन। व्यूअर्स, हर घर में मौजूद है, अगर नहीं भी है तो आप किसी भी हर्बल पंसार स्टोर से आसानी से खरीद सकते हैं। तो ये व्यूअर्स, आपने साफ़ सुथरी जो है वो 1 टीस्पून लेना है। और उसके बाद व्यूअर्स, जो दूसरी चीज़ है वो है काली मिर्च, जिसे व्यूअर्स फिलफिल स्याह भी कहा जाता है। हर घर की ज़रूरत है, हर घर की अंदर ये व्यूअर्स मौजूद होती है। तो ये व्यूअर्स आपने लेनी है चुटकी बराबर। दोबारा समाअत फरमा लें कि व्यूअर्स, फिलफिल स्याह आपने लेनी है चुटकी बराबर। और जो आगे तीसरी चीज़ है व्यूअर्स, वो है
ہمارے پاس ادرک کا تازہ رس، یہ ویورز آپ ادرک لے کے جو ہے وہ اس کا تازہ رس نکال سکتے ہیں۔ تو یہ ویورز آپ نے لینا ہے 1 ٹی اسپون۔ اور پھر آگے جو ہماری چیز کے پاس موجود ہے ویورز وہ ہے ہلدی، ہر گھر کی ضرورت ہے، ہر گھر میں جو ہے وہ آسانی سے مل جاتی ہے۔ ویورز یاد رہے کہ ہم آج کی ویڈیو میں جو چیز ڈسکس کر رہے ہیں وہ ہے ٹونسلز کا دیسی علاج۔ تو ویورز ہلدی جو ہے یہ بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے، ٹونسلز کے لیے بہت ہی اعلیٰ چیز ہے۔ ویورز بہت ہی زبردست اور بہت ہی جو ہے وہ اعلیٰ قسم کا گھریلو نسخہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں ٹونسلز کے علاج کے بارے میں۔ تو ویورز یہ آپ نے لینی ہے 1 ٹی اسپون۔ اس کے بعد ویورز دو چیز آپ نے لینی ہے وہ ہے شہد، یہ آپ نے خالص شہد جو ہے 1 ٹی اسپون لینا ہے۔ ویورز یہ بھی ہر گھر میں تقریباً جو ہے وہ پایا جاتا ہے، ہر گھر میں آسانی سے مل جاتا ہے۔ اگر نہ بھی ملے تو آپ کسی بھی کنسار اسٹور سے، کسی بھی شاپ سے جو ہے وہ اس کو آسانی سے خرید سکتے ہیں، لیکن کوشش کریں کہ آپ جو ہے وہ یہ اصل والا لیں۔ تو یہ ویورز آپ نے لینا ہے 1 ٹی اسپون، اور اس کے ساتھ ویورز آپ نے جو چیز لینی ہے وہ ہے 1 گلاس پانی کا۔ تو ویورز آپ نے نسخہ کے اجزاء نوٹ فرما لیے۔ یاد رہے کہ آج کا ہمارا ٹاپک، آج کی ہماری ویڈیو ٹونسلز کا آسان ٹوٹکا کہہ لیں، آسان نسخہ کہہ لیں۔ تو ویورز آپ نے جو ہے وہ اس کا تیار کیسے کرنا ہے؟ تو سب سے پہلے آپ جو ہے وہ اجوائن لے لیں اور اجوائن کو 1 گلاس پانی کے اندر ڈال دیں۔ ویورز میں آپ کے سامنے ڈال رہا ہوں تاکہ آپ کو جو ہے وہ تیار کرنے میں کوئی بھی کسی قسم کی دقت پیش نہ آئے اور آپ جو ہے وہ اپنی ٹونسلز کی بیماری کا آسانی سے علاج کر سکیں۔ تو ویورز یہ دیکھیں میں نے اجوائن جو ہے وہ 1 گلاس پانی کے اندر ڈال دی ہے۔ آپ نے ویورز اس کو اچھے طریقے سے جو ہے وہ مکس کر لیں۔ مکس کرنے کے بعد آپ جو ہے وہ اس کو کسی بھی برتن میں ڈال کے آگ کے اوپر چڑھا دیں۔ ویورز 2 سے 3 منٹ کے اندر یہ اجوائن جو ہے یہ پانی کے اندر اپنا رس جو ہے وہ اپنا اثر جو ہے وہ چھوڑ دے گی۔ تو ویورز آپ نے کرنا کیا ہے کہ اس 1 گلاس پانی کے ساتھ آپ نے جو ہے وہ غرارے کیا کرنے ہیں، صبح بھی اور شام بھی۔ ویورز یہ یہاں تک ہمارا نسخہ مکمل ہوا۔ اب چلتے ہیں آگے جو ہے وہ سٹارٹ کرتے ہیں۔ تو ویورز آگے جو ہمارے پاس چیز موجود تھی وہ تھی فلفل سیاہ، کالی مرچ۔ تو ویورز آپ نے اس کو باریک کر کے اس کا سفوف بنا لینا ہے۔ ابھی میں آپ کے سامنے اس کا بالکل سفوف بنا لیتا ہوں تاکہ جو ہے وہ آپ کو بنانے میں آسانی ہو، کسی بھی قسم کی کوئی بھی دقت جو ہے وہ پیش نہ آئے۔ ویورز یاد رہے کہ ہمارا یہ نسخہ بہت ہی کارآمد نسخہ ہے، ٹونسلز کے لیے بہت ہی زبردست ہے اور میرا کئی بار کا مجرب نسخہ ہے۔ ویورز آپ اس کو جو ہے وہ لازمی اپلائی کریں۔ تو آپ نے جو ہے وہ کالی مرچ کا سفوف تیار کر لینا ہے۔ ویورز میں آپ کے سامنے ڈال کے اس کو ابھی باریک کر لوں۔ جی ویورز تو ہمارے جو ہے وہ کالی مرچ کا سفوف تیار ہو چکا ہے۔ ویورز آپ اس کو جو ہے میں آپ کے سامنے اس کو گرائنڈر مشین سے جو ہے وہ نکال رہا ہوں۔ آپ جو ہے وہ اس طرح اس کا باریک جو ہے وہ سفوف تیار کر لیں۔ ویورز اب آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ جو ہے وہ یہ تقریباً چٹکی برابر آپ نے جو ہے وہ کالی مرچ کا سفوف لے لینا ہے، پاؤڈر لے لینا ہے، اتنی مقدار کے برابر آپ نے ویورز لے کے اس کو جو ہے وہ جو ہمارے پاس رس وہ اس کا اثر رس موجود تھا ادرک کا، اس میں آپ نے اس کو ڈال دینا ہے۔ اور پھر اس کے بعد ویورز آپ نے کیا کرنا ہے، ہلدی لے لینی ہے اور اس کا جو ہے وہ 1/2 ٹی اسپون آپ نے جو ہے وہ لے کے اسی رس کے اندر ڈال دینا ہے۔ ویورز اس طرح آپ ڈال کے پھر آپ اس کو جو ہے وہ اچھے طریقے سے جو ہے وہ مکس کر لیں۔ میں ابھی آپ کے سامنے مکس کر رہا ہوں، آپ کے سامنے بھی جو ہے وہ تیار کرتا ہوں تاکہ آپ کو کسی بھی قسم کی دقت پیش نہ آئے۔ ویورز بہت زبردست نسخہ ہے، بہت ہی اعلیٰ چیز ہے یہ ٹونسلز کے لیے، بہت ہی میرا کئی بار کا مجرب اور کئی بار کا آزمودہ نسخہ ہے، آسان سا ٹوٹکا ہے ٹونسلز کے لیے، آپ اس کو لازمی اپلائی کریں۔ ویورز یہ دیکھیں اس طرح کا جو ہے وہ یہ تیار ہو جائے گا۔ تو ویورز اب آپ نے کرنا کیا ہے کہ کسی بھی اس برتن میں آپ اس کو ڈال کے اس کو آپ ہلکا سا جو ہے وہ گرم کریں، اور گرم کرنے کے بعد ویورز آپ نے جو ہے وہ اس کے اندر 1 ٹی اسپون جو ہے وہ یہ شہد، اصل خالص شہد کا ڈال دیں گے، اور اس کو ڈالنے کے بعد ویورز آپ پھر اچھے طریقے سے اس کو مکس کر کے پھر آپ اس کو جو ہے وہ نوچ فرما لیں۔ ویورز صرف 2 دن کے اندر یہ نسخہ جو ہے وہ گلے کی جتنی بھی گلٹیاں ہیں ان کو ختم کر دیتا ہے، گلے کی جتنی بھی سوزش ہے، سوجن ہے، اس کو جو ہے وہ ختم کر کے آپ کے گلے کو جو ہے وہ کلیئر کر دے گا۔ تو ویورز حکیم صدیق اب آپ سے اجازت چاہتا ہے، انشاءاللہ ملیں گے اس سے آگے نیکسٹ ویڈیو میں۔